बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ वन टुनाइट विद मी सैयद आसिम रज़ा। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में ख़ास तौर पर अफ़गानिस्तान पाकिस्तान मुज़ाकरात की भी बात होगी। तुर्किया में दूसरा राउंड जो है तवील मुज़ाकरात का शुरू हुआ, ये ऊँट किस करवट बैठेगा इस पर भी बात की जाएगी। साथ साथ ख्वाजा आसिफ साहब ने तो कह दिया कि अगर हमारी टर्म्स पे बात मानते हैं तो वरना खुली जंग है। साथ साथ भारत की तरफ से शरंगेजियाँ जारी हैं एक्सरसाइज के नाम पर, जो बॉर्डर पे वो फ़ौज का इज्तिमा कर रहा है तीनों फोर्सेस के साथ मिलकर पाकिस्तान पे। कहा यह जा रहा है कि शायद कोई हमले की तैयारी कर रहा है। उसके साथ साथ केपी में अमन जिरगे की बात हुई और वहाँ पर अमन जिरगे का क़याम यानी कि उनकी असम्बली के अंदर किया जा रहा है। मामलात किस रुख पे जाएंगे उस पर भी बात करेंगे। प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमारे साथ हमें ज्वाइन करें वफाकी वज़ीर बराए अमूर कश्मीर और सदर हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के KPK के अमीर मुकाम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम अमीर मुकाम साहब। वालेकुम सलाम। अमीर मुकाम साहब, एक तो हमारे पास जो इस वक्त एक रेड लाइन है जिसको अफ़गानिस्तान ने क्रॉस किया, जिसके ऊपर मुज़ाकरात भी जारी हैं, आप क्या समझते हैं कि अफ़गानिस्तान के साथ मामलात को जो है हम तय कर पाएंगे? तो मैं कहता हूँ कि ये सिर्फ हमारे मफाद में नहीं है, पाकिस्तान की अफगानिस्तान के भी मफाद में और पाकिस्तान अफगानिस्तान की अवाम की भी मफाद में है कि हमारे साथ जो मामलात है इसको रिजॉल्व करें। सही। और ये दोनों मुल्कों के लिए इसमें कोई फ़ायदा नहीं है और हमारी उनसे कोई इसी तरह की बड़ी डिमांड है नहीं। हमने पहले भी इतने लाखों की तादाद में इनके लोगों को होस्ट किया है और अब भी हम समझते हैं कि हम एक दूसरे के हमसाए और फिर एथनिक रिश्ते भी है, मज़हब के रिश्ते भी है, दोनों इस्लामी मुल्क है। तो कई लिहाज से हम नहीं चाहते। हमारा सिर्फ सिंपल डिमांड है कि आपकी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए। आपकी सरजमीन से पाकिस्तान में दहशतगर्दी और हमले नहीं होने चाहिए। जो लोग इस तरह करते हैं उसको आप पनाह न दे दें, उनको जगह न दे दें, उनकी आप सपोर्टर न बने। और जो लोग या इंसानियत और पाकिस्तान में इसी इसी तरह करा रहा है तो आप उनके खिलाफ एक्शन लेना चाहिए। हमारे तो इसी हद तक एक यकनुकाती हमारा एजेंडा है कि दहशत गर्दी के लिए अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल ना हो। अमीर मुकाम साहब, ये बताइएगा, अफगानिस्तान का मौक़िफ़ है, ये पाकिस्तान का अपना अंदरूनी मामला है। TTP का मामला जो है वो पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है। वो बारहा इसी बात पर पूरी दुनिया में झूठ बोलते फिर रहे हैं। हमने इंडिया में मुत्तकी साहब के प्रेस कॉन्फ्रेंसिस को भी देखा। आप ये बताइएगा कि जो मामलात हैं, अगर जिस तरह हम बात कर रहे हैं, उन्होंने आज मुज़ाकरात में कहा कि जी TTP को भी शामिल किया जाए। अब ये मामलात तो किसी और रुख पे जाते नजर आ रहे हैं क्योंकि ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि हमारी खुली जंग होगी फिर आपसे। कि अगर वो ये रियलाइज नहीं करते और इसको सपोर्ट कर रहे हैं जी, तो मैंने तो आपको कह दिया कि वो ना उनके आवाम की फेवर में जाएगा और ना उनकी गवर्नमेंट की फेवर में जाएगा। तो उसको ये रीथिंक कर लेना चाहिए, रीविजिट कर लेना चाहिए। और इस तरह एक जगह पर इस तरह बात करना, ये बात मुनासिब नहीं है। पाकिस्तान अफगानिस्तान नहीं है। अगर आप किसी और मुल्क के दरमियान भी डाले तो वही बात होगी। तो मेरे ख्याल में इसमें हरदर्मी से काम लेना और कोई अना का मसला बनाना उनके लिए भी अच्छा साबित नहीं होगा। और हम पाकिस्तान भरपूर कोशिश कर रहे हैं हर फोरम पर, हर जगह कि सारी दुनिया के सामने आ जाए कि हमने तो हर लिहाज पर भरपूर कोशिश की। लेकिन यहाँ पर एक और एंगल भी है, एक और इसकी तरफ से हम देख रहे हैं कि रुख नज़र आता है। भारत की तरफ से प्रोक किया जा रहा है बार बार अफगानिस्तान को। अभी हम दरिया कुन्नड़ या काबुल की बात करें तो उस पर डैम के हवाले से भी बातें शुरू हो गई कि पाकिस्तान का पानी रोक दो, जो भारत ने हमारे साथ किया। तो दरपरस्त जैसे कि दरपर्दा जो पीछे साजिशें हैं वो भारत की तरफ से बुनी जा रही हैं। किस तरह हम भारत से अफगानिस्तान को डिटैच करेंगे? नहीं, मतलब ये उनको रियलाइज कर लेना चाहिए कि हमारी और इंडिया की एक दूसरे के साथ तो सबके सामने जो दुश्मनी है, हालात है दुश्मनी, और खुले दुश्मनी है। जो जो दुश्मनी आ रही है तो उनको हमारे दुश्मन का अलाकार नहीं बनना चाहिए। उसमें ना उनके अवाम का फायदा है और इंडिया इतनी दूर उनसे बैठकर उसकी क्या मदद करेगी और उनकी क्या सपोर्ट करेगी। और इंडिया से हम क्या शिकवा गिला करेंगे। उनका तो काम ही है कि अगर
بلوچستان میں کچھ ہو سکتا ہے وہی بھی کر رہے ہیں، کے پی میں ہو سکتا ہے وہی بھی کر رہے ہیں، افغانستان میں ان سے ہو سکتا ہے وہی کر رہے ہیں، اگر یا ڈائریکٹ کامیابی نہیں ملی اور ناکامی کا سامنا کرنا پڑا. اور یہ تو جن کو یوز کر رہے ہیں تو ٹول کے طور پر ان کو سوچ لینا چاہیے کہ اس میں ہماری کتنی بہتری ہوگی اور یہ بات کتنی دیر پا ہوگی. درست. اچھا امیر مکان صاحب، ایک اور چیز ہے، خیبر پختونخوا میں امن جرگے کا قیام کی بات کی جا رہی ہے. اسمبلی کے لیے کہا گیا ہے کہ امن جرگہ جس میں سابق گورنرز ہیں، جس میں وزرائے اعلیٰ ہیں سابق، اور عمائدین کی بات کی جا رہی ہے، قبائلیوں کی بات کی جا رہی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ کے پی گورنمنٹ کے ساتھ مل کے وفاق یعنی آپ لوگوں کی حکومت کچھ اس پر امن قائم کرنے کے لیے کام کر سکتی ہے؟ نہیں، ہم تو ہر اس کوشش کی، ہر اس ایفرٹ کی کہ وہ دیر پا امن کے لیے وہ اس کو ویلکم کہتے ہیں کہ جو بھی تجویز اس طرح جرگے کی طرف سے آئے، ہم تو کہتے ہیں خواہ کے پی کے گورنمنٹ کی طرف سے آ جائے کہ کیا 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 جو ڈویبل ہو اور قابل عمل ہو اور وہ صرف ایک شوشان ہو، اسے عملی طور پر ہمارے مسائل حل سے ایک طرف تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ افغانستان کی سٹانس بھی دیکھ رہے ہیں، انڈیا کی بھی دیکھ رہے ہیں اور ان کے باتیں بھی دیکھ رہے ہیں، اور دوسری طرف تو اگر اس طرح بات میں اس میں زیادہ بات کرنے کی ضرورت نہیں، مگر ہم ہر اس تجویز کو ویلکم کہیں گے کہ جس میں واقعی اس طرح ڈیوریبل حل ہو اور سلوشن ہو، اور جس سے کہ پی کے میں امن آتی ہے اور آ سکتی ہے اور پریکٹیکلی وہ پاسبل ہو. جی اور تو موسٹ ویلکم ان کے ساتھ کوئی تجویز ہے، اگر وہ کے پی کے گورنمنٹ کے ساتھ ہے، کسی انڈیویجول کے ساتھ ہے، کسی جرگے کے ساتھ ہے، تو وہ سامنے لائے، ہم اس کو ڈسکس کریں گے، اس پر ڈیبیٹ کریں گے کہ حل واقعی ڈویبل ہے، ممکن ہے ان حالات میں. کیا یہ جو آپ نے تجویز دی یہ دہشت گردی کو رکوائے گا؟ کیا جو تجویز آ جائے اس سے کہ پی کے میں امن آ جائے گا، ایسے بلوچستان میں امن آ جائے گا؟ اگر اس طرح کی کسی کے ساتھ اس طرح کوئی بات ہے اور تجویز ہے اور سارے لوگوں کو مطمئن کر سکتے ہیں کہ واقعی ہمارے ساتھ یہی تجویز ہے، تو کون چاہتا ہے؟ ہر ایک چاہتا ہے کہ امن اور پیس ہو. بالکل، نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. لیکن امیر مقام صاحب، یہ بھی ایک چیز ہے کہ کیا وفاقی حکومت اس امن جرگے کا حصہ بننے جا رہی ہے یا بنے گی؟ یہ مطلب ہے کہ حکومت کسی جرگے کا حصہ نہیں ہوتا ہے. کوئی اگر جرگہ ہوتا ہے تو وہی اپنے جو تجاویزیں حکومت کو دیتے ہیں. حکومت کوئی متبادل گورنمنٹ نہیں بننا ہے، کوئی دوسرا ایک فورس نہیں بننا ہے. اس جرگے کا یہ ہے کہ وہی ان کے ساتھ جو تجاویزیں ہم بھی ان میں بیٹھیں گے، نو ایشو. اس طرح بات نہیں ہے. اگر ان کے ساتھ کوئی اس طرح ڈویبل چیزیں ہیں اور اس طرح ٹھوس تجاویز ہے جو ہم سب نے سفر کی ہے، کے پی کے کی عوام نے پہلے بھی اور آج بھی سفر کر رہے ہیں، اور اس کا کوئی حل کر سکتے ہیں تو وائی ناٹ. ایک تو اس طرح کے پہلے بھی جرگے ہوئے آپ کے سامنے، جی پہلے بالکل. بھی بات اور افغانستان میں، اور اس کے کیا نتائج نکلے وہ بھی ہمارے پورے پاکستان اور کے پی کے عوام کے سامنے. تو میں نے تو آپ کو شارٹ کٹ الفاظ میں کہہ دیا کہ کسی کے ساتھ بھی اس طرح تجویز ہو جو ممکن ہو، جو ڈویبل ہو، جس سے واقعی امن آ سکتی ہے، پیس آ سکتی ہے، صرف زبانی جمع خرچ سے نہیں، صرف وہی میڈیا کی کنزمپشن کے لیے نہیں، مگر عملی طور پر یا کہ عوام کے پی کے کی عوام کو ریلیف دینا، کے پی کے میں امن قائم کرنا، پورے پاکستان کو ریلیف دینا ہے اور پورے پاکستان میں امن قائم کے ایکول ہے. تو اس میں کوئی دوسری بات تو ہے نہیں. کے پی درست. کے تو کوئی دوسرا ملک ہے نہیں، جس پارٹ آف پاکستان اور وہی پاکستان کا حصہ ہے. لیکن کوئی اختلافات تو کون سا بندہ بہت ہوگا زیادہ جو نظر آ رہے ہیں نا امیر مقام صاحب. معذرت، خلاف؟ میں اختلاف کی بات کروں گا. ہمیں اختلافات تو بہت زیادہ نظر آ رہے ہیں. ابھی سی ایم کے پی کے جو سہیل آفریدی ہیں، ان کی ملاقات کے اوپر بانی کے حوالے سے اور دوسرے ایشوز کے اوپر ہم نے دیکھا جو بلٹ پروف اور بم پروف گاڑیاں تھیں ان کو واپس کر دیا گیا. تو ہمیں دونوں جو پولز ہیں، نارتھ اور ساؤتھ پول نظر آ رہے ہیں، دونوں میں بہت زیادہ فرق نظر آ رہا ہے. مطلب ہے کہ یہ تو میں نے آپ کو جو شارٹ کٹ بات کی نا، ایک تو یہ بات ہے کہ بس ہم اس طرح پبلک کنزمپشن کے لیے اور میڈیا کے لیے اور اس طرح بات اور اس پر ملبہ ڈالنے کے لیے بات کرتے ہیں. ایک بات عملی طور پر ہے کہ واقعی وہی سے کے پی کے عوام کو ریلیف ملنا ہے تو اس کو ہم موسٹ ویلکم کہتے ہیں.
اور بیٹھنے کے لیے بھی تیار ہے، مگر فیڈرل گورنمنٹ کسی جرگے کا حصہ نہیں. جو جرگہ بن جائے وہ اپنی بات کرے گی فیڈرل گورنمنٹ سے. ٹھیک بے ہے. شک اس میں جو بھی لوگ ہو تو وہ جرگہ بنا کے ان سے بات کریں گے، ان کو ہوں. سنیں گے. اگر وہی لوگ بھی ہم میں سے ہم سارے ایک ہی لوگ ہیں، تو سیاست کو ایک طرف رکھ کر اگر ان کے ذہنوں میں کوئی تجاویز ہے، سب سے پہلے امن ہے اور اس کے بعد پھر سیاست کی بات کرنی ہے. اگر امن ہو تب سیاست ہوگی. تو جو تو کسی تجویز کے دی ساتھ گئی ہے پرول پہ چھوڑنے کے اپنی حوالے سے کہ تجویز ایک تجویز آئی ہے اور یہ کہا گیا ہے کہ جی پرول پہ مجھے چھوڑ دیا جائے بانی کی طرف سے، اور میں افغانستان کے مسائل آپ کے حل کر دوں گا، یعنی کہ میں مذاکرات کر لوں گا یا میں طے کر لوں گا. تو آپ لوگوں نے اس کو سیریس لیا ہے؟ اسی طرح نان سیریس باتوں پر اچھا. بات کرنا بھی وقت کا ضیاع ہے. جیسے ویسٹیج آف ٹائم. ٹھیک یہ ہے. کیا میسج ہے کہ آپ ان کے پاس، کیا آپ ان میں سے، کیا آپ ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں؟ ہوں. بات تو ہماری اس کے ساتھ کوئی ذاتی نہیں ہے، بات تو یا پاکستان کی اور پاکستان کی عوام کی ہے. ہمارا ان کے ساتھ کوئی ذاتی لڑائی تو نہیں ہے کہ یہ جا کر تو یہ ان میں سے ہم نے ان سے کون سا غلط ڈیمانڈ کیا ہے. اور عمومی ایک تاثر یہ بن رہا ہے نا کہ شاید جیسے کہ ان پولیسی کے پر بات ہی اندر نہیں کر ان کے رہے. یہ سزا کی وجہ سے یہ حالات کوئی خراب ہو رہے کرپشن ہیں. ہے ہی نہیں. عمومی یہ تو کوئی بات ہی نہیں ہوئی. تو ایک عمومی تاثر یہ لیا جا رہا ہے اس بیان کے بعد، اس آفر کے بعد، کہ شاید ان کی وجہ سے، ان کے جیل میں ہونے کی وجہ سے یہ حالات خراب ہو رہے ہیں، افغانستان کے معاملات بگڑ رہے ہیں، وہ باہر آ جائیں گے تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. ایک یہ تاثر یہ بنتا تو نظر. یہ تو یہ تو اور بہت خطرناک میسج ہے کہ اس طرح اگر بات ہو ہاں. کہ افغانستان میں بھی اس کے ساتھ ملے ہوئے اور اس کے ساتھ بنے ہوئے ہیں، کہ اگر اس کی وجہ سے پاکستان میں دہشت گردی کر رہا ہے، یہ تو اور انتہائی قابل افسوس بات ہے. اگر یہ اسٹیمپ اور مور لگائے کہ ہم اور یہ ایک ہے، پھر تو یہ بات ہو گئی نا. تو پھر تو اس سے آگے ٹھیک. جانا آپ سمجھ گئے. جی جی بالکل میں سمجھ گیا. اچھا دوسرا مجھے یہ بتائیے گا کہ ہم امن کے قیام کے لیے جو اقدامات وفاق کی جانب سے اور ہماری ریاست کی جانب سے جو کیے جا رہے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ کے پی کے کی حکومت سپورٹ کرے گی ریاستی اقدامات کو؟ جو آپریشنز کی بات کی جا رہی ہے یا ہو رہے ہیں، یا پھر جو ماضی میں ہوئے، ہم نے دیکھا کہ باجوڑ آپریشن ہوا، راہ راست آپریشن ہوا، خیبر 1 2 3 4، پھر اس کے بعد رد الفساد، ضرب عزم، اور جو آپریشنز ہوئے اس میں پوری عوام کی اور جسے کہہ سکتے ہیں سپورٹ شامل رہی. آپ کو لگتا ہے کہ ابھی ضرورت پڑتی ہے یا پڑ رہی ہے تو ہمیں اس گورنمنٹ کو کے پی کے کی آن بورڈ لینا پڑے گا یا ان کی منظوری ہونی چاہیے؟ نہیں نہیں، مطلب یہ ہے کہ یہ تو اور ایک ڈیٹیل بات ہے نا. میں نے پہلے کہا کہ کے پی کے کوئی دوسرا اسٹیٹ نہیں ہے، دوسرا ملک نہیں، وہ پاکستان کا حصہ ہے، اس صحیح. فیڈریشن کا حصہ ہے. درست. اور یہ وہی صوبہ ہے جو ریفرینڈم کے ذریعے بھی انہوں نے ووٹ دیا پاکستان کو، اور پاکستان میں شامل ہو گیا. اور پاکستان کے لیے اور پاکستان کے جھنڈے کی قائم کرنے کے لیے سب سے زیادہ انہوں نے قربانیاں دی اور مصیبتیں برداشت کی ہے. اور اب بھی ان میں وہی جذبہ ہے پاکستانیت کا. تو اس لیے اس چیز کو آگے میں لے کے جانا چاہتا ہوں کہ وہی اگر پہلے بھی جتنے آپریشنز ہوئے اور جن میں عوام نے بھی ساتھ دیا اور گورنمنٹ نے بھی ساتھ دیا ہے. اگر آپ کو یاد ہو نیشنل ایکشن پلان بھی ان کے زمانے میں 2014 میں اے پی ایس کا واقعہ ہو اور پھر بن گیا. تو اس کے علاوہ تو کوئی حل اور سلوشن ہے ہی نہیں. یہ وہی ایک لوگ بڑا بھی سمجھتے مختصر ہیں سا کہ جواب میں چاہوں گا، ایک آخری سوال. انڈیویجولی کوئی بات نہیں ہو سکتی ہاں. جب سارے ان بورڈ نہ ہو اور ایک پیج پر نہ ہو. تو ان کو ان بورڈ ہونا چاہیے، ایک پیج پر آنا چاہیے. امیر اگر وہ مقام ایک صاحب، پیج پر امیر نہیں مقام آتے. صاحب، میرا آخری ایک مختصر سا سوال ہے، اس کا مختصر سا جواب چاہیے. علی امین گنڈا پور اور سہیل آفریدی دونوں کے جو معاملات ہیں، تقاریر ان کی بھی ہم نے سن لی، ان کے معاملات بھی ہم نے دیکھے. آپ کو لگتا ہے کہ دونوں ایک ہی لائن پہ کام کر رہے ہیں یا دونوں میں کوئی فرق ہے؟ مطلب ہے کہ یہ ان کو ساتھ ساتھ ریئلائز ہوتا جائے گا کہ تقریریں کرنے اور بات کرنے ایک طرف ہے اور عمل دوسری طرف ہے. صحیح. اور جو بھی بندہ اس کرسی پر بیٹھ جائے، اس سے پہلے جو بھی بات کرتے ہیں، پھر ان کو سارے چیزیں دیکھنے چاہیے. ان کو اپنے پورے قوم اور پورے صوبے کے مفادات کو دیکھنا چاہیے، اپنی ذات کے لیے نہیں یا کہ ایک انڈیویجول کے لیے اس کو استعمال نہیں کر لینا چاہیے، بلکہ اس پورے صوبے کے عوام کے لیے
उनको इस्तेमाल कर लेना चाहिए। तो हम उम्मीद रखते हैं कि वही सीम KPK भी अगर वाकई वो सीम और अपने आप को इस सूबे का नुमाइंदा कहते हैं, तो ये चीज़ें उसको रियलाइज होनी चाहिए, उसको एहसास होना चाहिए कि ग्राउंड पर क्या सूरत हाल है और उसके लिए क्या कर लेना चाहिए। उसको दुरुस्त। एहसास होना चाहिए कि ग्राउंड पर जो कुछ है और मुझे मरकज के साथ भी चलना चाहिए और फोर्सेस के साथ भी, और उसके साथ अगर कोई दूसरा ऑप्शन हो तो वो वही डिबेट करे और सामने रखे कि हल क्या है दूसरा। जी बिल्कुल। अच्छा, आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए मैं थोड़ा सा स्ट्रेच करता हूँ टाइम को, और मैं ये पूछना चाहूँगा, कल क्या सोहेल आफरीदी साहब की बानी PTI से मुलाकात हो जाएगी, जिसका बड़ा शोर होगा था? नहीं, ये मुझे इसका पता नहीं है, और वही और जो जेल राना सनाउल्लाह साहब की स्टेटमेंट है, तो इस वजह से मैंने पूछा। उन्होंने कहा था कि मंडे को उनकी मुलाकात हो जाएगी। वही वही पंजाब गवर्नमेंट उसको देख रहे है, और राणा साहब को पता होगा। अलबत्ता अगर मुझसे जाती राय लीजिए तो मैं ये जरूर कहूँगा कि इसके मिलने में कोई कोई हर्ज नहीं हर्ज है, नहीं है, अगर वो ठीक है, ठीक फिर है। मिले तो जरूर मिलने। इसे कोई इस तरह इशू ना हमें बनाना चाहिए ना उसको बनाना चाहिए। बेशक। बहुत बहुत शुक्रिया अमीर मुकाम साहब, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। नाज़रीन, यहाँ पे हम लेंगे वक्फा, उसके बाद प्रोग्राम के अगले हिस्से में अगले मेहमान के साथ हाजिर होते हैं। मिले तो वक्फा। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर खुशामदीद कहेंगे न्यूज़ वन टुनाइट में। मैं हूं सैयद आसिम रज़ा। प्रोग्राम में इस हिस्से में हमें ज्वाइन किया है शौकत बसरा साहब, सीनियर रहनुमाएं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। शौकत साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं हम। बहुत शुक्रिया आसिम भाई। शौकत साहब, ये बताइएगा कि पंजाब में बल्दियाती गैर जमाती जो इलेक्शंस हैं उनकी बात हो रही है, कानून पास कर दिया गया है। आप लोग इसको चैलेंज करेंगे या आप लोग गैर जमाती ही पार्टिसिपेट करना चाहेंगे इसमें? पहली बात तो ये इतराफ़ शिकस्त है उस फार्म 47 की जाली हुकूमत का, जिसकी वजीर आला अपनी सीट हारने के बावजूद 30 सीटों के साथ उसके वजीर आला लगा दिया जाता है। और अब जब बल्दियाती इलेक्शन का मौका आया है तो सियासी जब जमातें होती हैं तो उसमें गैर जमाती इलेक्शन कौन से होते हैं। तो ये बिल्कुल एक उन्होंने ऐलान कर दिया, सरेंडर कर दिया कि 8 फरवरी को जिस तरह अवाम ने हमें वोट नहीं दिए थे और नून लीग का जो सरबराह है मियां नवाज शरीफ अपना बेचारा इलेक्शन खुद हार गया, तो ये इतराफ़ शिकस्त है। तो बिल्कुल आपने जो दूसरी बात पूछी, हम लोग इसको चैलेंज करेंगे। देखें, पहली बात तो पाकिस्तान में इस वक्त ना कोई आइन है, ना कानून है, ना जमहूरियत है, ना अदालतें हैं कि ये बाज़त हुक्म है। एहतराम, क्योंकि आप भी सीनियर लॉयर हैं, हम बात जुडिशरी के हवाले से जब करें 26वीं तरमीम को तो डेफिनेटली हम कर सकते हैं क्रिटिसाइज, लेकिन बसरा साहब, जुडिशल जो ऑफिसर्स हैं या फिर जुडिशरी के जो हमारे जजेस हैं, उनके लिए हमारा एहतराम लाजिम होता है, आपको पता है। देखें, बात यह है कि एहतराम तो बिल्कुल करना चाहिए। एहतराम उस वक्त होता है जब अदालत अपने फैसलों पे एहतराम करवा सके, अमल करवा सके। जैसी भी अदालतें हैं, मैं आपकी बात मान रहा हूं और हम उन अदालतों में पेश हो रहे हैं। हमने उन अदालतों का आसिम भाई को बाइकआउट नहीं कर दिया, सही। लेकिन आप हालत देखिए इन जजेस के हवाले से जो मैंने अभी आपको बात कही कि एक 17 ग्रेड का सुप्रीम जेल चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर को कहता है मैं नहीं अमल करता। हमें आपने देखा कि आज से 4 दिन पहले, लेकिन शौकत साहब, क्या आप लोग मुसद्दिका नकूल जो होती हैं अदालत से हासिल करके लेके गए थे? क्योंकि अभी हमें ये पता चला ऑर्डर आया तो आप लोग जेल पहुंच गए कि जी ऑर्डर हो गया, हमें मिलाने दिए। आसिम भाई पहली बात तो मैं आपको अर्ज करूं, हाँ। एक सूबे का इलेक्टेड वजीर आला जो 4.5 करोड़ अवाम का नुमाइंदा है, ठीक है, वो अपने लीडर इमरान खान को मिलने के लिए पहले प्राइम मिनिस्टर को कहता है, प्राइम मिनिस्टर कहता है पूछ कर बताता हूं। और जाहिर है जिन लोगों ने इनको मुसल्लत किया है तो ये तो उनकी इजाजत के बगैर सांस भी नहीं लेते, बाथरूम में भी नहीं जाते, तो आज तक वो पूछ के बताया नहीं है। दूसरी बात, हमने इन राइटिंग फ्रॉड फॉर्म 47 की वफाकी हुकूमत और फ्रॉड फॉर्म 47 की 45 की पंजाब की हुकूमत को भी लिखा कि एक इलेक्टेड वजीर आला मिलना चाहता है। फिर उसके बाद हम हाई कोर्ट गए। हाई कोर्ट चीफ जस्टिस ने बाकायदा सुप्रीम जेल को बुलाया कमरा अदालत में और उन्होंने कहा कि ये मैं ऑर्डर पास कर दिया है, आप इनको मिलवाएं। उसने कहा जी बिल्कुल मैं इनको मिलवाता हूँ, ये तशरीफ लाएं। वहां पर जब चले जाते हैं सलमान अकरम राजा साहब, हमारे सोहेल अफरीदी साहब और कुछ वकला, तो वही सुप्रीम जेल जो कोर्ट रूम के अंदर वहां पे एग्री करता है और जज साहब को कहता है कि मैं आपके हुक्म के मुताबिक इनको मिलवाऊंगा इमरान खान साहब से, वो जब जेल जाता है तो वो पूछता है जिनसे शहबाज शरीफ कह रहा था मैं पूछता हूं, तो कहाँ मेरे भाई अदालतें हैं, कहाँ इंसाफ है, कहाँ कानून है? मेरा सवाल जो था वो यही था कि जी अदालत में बुलाया गया, उनको कहा गया,
عدالت کے آرڈرز ہوتے ہیں ریٹن. आसिम भाई, आप मेरी बात को शायद आपने पूरा सुना नहीं, दोबारा सुन लें. हाँ. मैं आपको ये अर्ज किया है कि फर्ज करें आप सुप्रीडेंट जेल हैं. हम्म. आप जब आवाज होती है केस की तो सुप्रीडेंट जेल को डोगर साहब अपने कमरा अदालत में बुलाते हैं. वहां सारे वकला ओपन कोर्ट में प्रोसीडिंग हो रही है. उनको कहते हैं कि ये मैंने ऑर्डर किया है और इनको मिलवाएं. और वो कहता है जी मैं हाजिर, मैं मिलवाता हूं, इन्हें मेरे साथ भेजें. इकट्ठे कोर्ट रूम से निकलते हैं और वहां जब पहुंचता है जिनके जेरे साया वो जेल है जहां पे इमरान खान साहब को, आप ये अभी का नहीं है, आप पहले भी देख लेना, बाकायदा इन राइटिंग ऑर्डर्स मौजूद हैं हाई कोर्ट इस्लामाबाद के, सुप्रीम कोर्ट के वहां पर जुमेरात को उनकी हमारे जो पार्टी के लोग हैं वो मिलेंगे 6 लोग, और इसी तरह मंगल को वकला और बहनें और फैमिली मिलेगी. क्या उस पे अमल दरामद हुआ? आपकी बात का मैं जवाब दे देता हूं मेरे भाई. मैंने इसलिए आपको कहा कि ना कोई जजेस हैं, ना आइन है, ना अदालतें हैं, ना कानून है, बल्कि पाकिस्तान में इस वक्त जंगल का कानून है. ये शौकत बताइए बसरा ना. साहब, बात तो फिर ये आ गई ना कि जब हम बल्दियाती इंतखाबात की बात जहाँ से हमने शुरू की थी, आप चैलेंज करेंगे तो फिर ये फिर रुक जाएंगे या फिर इनको दोबारा अहकामात आएंगे, फिर दोबारा से नए सिरे से काम शुरू किया जाएगा? फिर तो मैं ना ही समझूं, क्योंकि कोई भी हुकूमत, चाहे वो आप लोगों की हुकूमत थी, तो कोई खुशदिली से बल्दियाती इंतखाबात नहीं कराता था. और गैर जमाती तो हमारे पाकिस्तान में एक तारीख है लंबी जिसमें बल्दियाती इंतखाबात गैर जमाती होते रहे. आसिम भाई, जो असल जमहूरियत की रूह है वो उसमें फेयर एंड फ्री इलेक्शन है जो आईने पाकिस्तान के मुताबिक होने चाहिए. खा वो आपके बल्दियाती इलेक्शन है, खा आपके कौमी इलेक्शन है. आप जरा ये अंदाजा कर लीजिए ना कि पहले मैं आपको जो अभी कह रहा हूं कि पाकिस्तान में कोई आइन कानून अदालतें नहीं है. जब हमने असेंबली डिसॉल्व की थी, पंजाब असेंबली, तो 90 डेज बाद इलेक्शन होने थे मेरे भाई. क्या वो आइन के मुताबिक हुए? इसी तरह नेशनल असेंबली बगैर किसी आइन और कानून के ताबे के बावजूद जो इलेक्शन वहां पे होने थे नहीं करवाए गए. तो मैं आपकी बात से ये एग्री करता हूं कि बल्दियाती इलेक्शन जो है वो बहुत जरूरी हैं, क्योंकि जो एमएनएज एमपीज हैं मेरे भाई, उनका काम नहीं है गली नाली और वहां पर जा काम करवाना, उनका काम लेजिस्लेशन है. लेकिन बदकिस्मती से जब हमारा दौर था, जो आपने बात कही, हमारे पास टोटल 3.5 साल थे मेरे भाई. टोटल पाकिस्तान की तारीख में यही पार्टियां, पहले कभी अमरीत रही, अमरीत नहीं रही तो आपने देखा कि ये जमातें 4-4, 5-5 बारियां ले चुकी हैं. और खास तौर पे पंजाब में आप देख लें, 40 साल से मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है. वो मियां नवाज शरीफ, मियां शहबाज शरीफ, मरियम बीबी, हमजा शहबाज, और इनके अलावा घर से कोई वजीर आला नहीं बन सकता. इनको क्या आड़ थी मेरे भाई, क्यों नहीं इलेक्शन करवाए इन्होंने? आज 3 साल हो गए हैं और आप किसी भी जमहूरी हुकूमत ने खुद से नहीं करवाया जब तक कोर्ट्स की तरफ से या सुप्रीम कोर्ट की तरफ से उनको अहकामात और सरजनिश नहीं की गई, तब तक नहीं कराई गए, चाहे वो किसी की भी गवर्नमेंट थी. शौकत साहब, मैं सवाल अभी जो अगला करने जा रहा हूँ वो बड़ा आम सवाल है. वो ये है कि जो अमन जरगा बुलाया गया है KPK के अंदर, आपको क्या लगता है कि आप लोगों के इन इकदामात से KPK में अमन कायम हो जाएगा? बिल्कुल, बहुत आपने अच्छा सवाल किया, लेकिन मुझे एक जवाब दे लेने दें. आपको मैंने ये बल्दियाती इलेक्शन के हवाले से ये कहना था कि जब इनके पल्ले ये नहीं है, ये अवाम में नहीं जा सकते, ये इलेक्शन नहीं लड़ सकते, अवाम आज स्टैब्लिशमेंट या ताकतवर लोग इनके सर से हाथ उठा ले. आसिम भाई, ये अपने घरों में दाखिल नहीं हो सकते. सर हो गया ना, ये हो गया, ये आपने बात कर दी. बात कर रहे हैं. अच्छा, आपने कहा कि जो अमन जरगा बुलाया गया है उसके क्या नताइज निकलेंगे? आसिम भाई, हमारा तो डे 1 से ये मौकफ है कि KP फ्रंट लाइन सूबा है जो इस वक्त दहशतगर्दी का शिकार है. और वहां पर आज तीसरी हुकूमत है तहरीक इंसाफ की. यहाँ पर 12-13 बड़े ऑपरेशन हो चुके, छोटे पता नहीं कितने ऑपरेशन हो चुके, वहां पे अमन नहीं आया. अगर आपने अमन लेकर आना है तो ऑपरेशन मसले का हल नहीं है. आपको उनसे डायलॉग करने पड़ेगा, जिस तरह 3-3.5 साल. कौन करेगा? आप तो कह रहे हैं कि परोल पे बानी PTI ने कहा है कि मुझे छोड़ दो, मैं हल करा दूं. हाँ, उसकी वजह क्यों कहा उन्होंने कहा कि 3-3.5 साल वज़ीर आज़म इमरान खान थे, अशरफ गनी बदतरीन दुश्मन जो पाकिस्तान का था, वो अफगानिस्तान का सदर था, जो मोदी का यार था, जो राक का एजेंट था. हमने उससे भी डायलॉग किया
डायलॉग के नतीजे में आप देख लीजिए कि कोई केपी में ड्रोन हमला नहीं हुआ, दहशत गर्दी ना होने के बराबर रह गई। आखिर इमरान खान साहब और ने जब दहशत तमाम गर्दों को आप लोग मिला के पाकिस्तान के अंदर वापस बुला लेंगे तो उसके बाद के शाखसाने तो अब नजर आ रहे हैं ना हमें। आसिम भाई अगर उस वक्त हमने डायलॉग से अमन पैदा किया था तो आज भी इमरान खान साहब ने कहा कि डायलॉग कीजिए। अल्टीमेटली जो उनको पता नहीं क्या क्या अफगानिस्तान के मुतालिक बातें कर रहे थे, वो फार्म 47 का जाली वजीर खारजा शौकत साहब, आपके बच्चों को कोई अगर कत्ल कर रहा है, उनकी गर्दनें काट रहा है, तो आप क्या ऐसी हुकूमत या ऐसे लोगों से डायलॉग करेंगे? आसिम भाई मैं आपको फिर कह रहा हूं कि उन्होंने हम पर हमला किया, उनकी सरजमीन इस्तेमाल हुई, हमने ईंट का जवाब पत्थर से दिया। दिया ना? और देना भी उसके बाद चाहिए। अच्छा देना भी चाहिए था, लेकिन उसके बाद हमारा मौक़िफ़, हमारी पार्टी का मौक़िफ़, इमरान खान साहब का मौक़िफ़ यही था कि जंग किसी मसले का हल नहीं तो है। क्या करें? मतलब आप बात तो अपने मैं बच्चों के बताता गले हूं क्या काटने करें। दें? बहुत अच्छा सवाल किया आपने, क्या करें? फिर क्यों दोहा उड़कर गया था ये फार्म 47 का जाली वजीर खारजा और वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ? क्यों डायलॉग किया आप लोगों ने? क्यों इमरान खान साहब की बात मानी? यही हम बात कह रहे थे कि जंग किसी मसले का हल नहीं है। आखिर मुज़ाकरात हुए अमेरिका के अंदर, अमेरिका ने कितनी देर जंग लड़ी अफगानिस्तान के अंदर, क्या हुआ? अल्टीमेटली वो जंग भी हारे और टेबल पे आना पड़ा। भाई दूसरी बात देखिए, केपी के अंदर हमारा मौक़िफ़ डे वन से ये है कि अगर आप वहां का वजीर आला, जो कि 99.9% कौम वहाँ इमरान खान के साथ खड़ी, उस वजीर आला के साथ खड़ी है, आप उसको इत्माद में नहीं लेंगे, आप वहाँ पर ड्रोन हमले करेंगे, आप वहाँ पर बम्बार्डमेंट करेंगे, मासूम बच्चे फौत होंगे, तो मुझे बताइए क्या इस तरह अमन आ जाएगा? हमारा आज जो कबायली जरगा वहाँ पे अमन जरगा हुआ है, हमने शौकत बसरा तमाम साहब, रोज़ हमारे फ़ौजी जवान अफसरान जो हैं उनको शहीद किया जा रहा है। हम देख रहे हैं कि हमारे अहलकारों के साथ उनकी बेहुरमती की जाती है, उनकी मैयतों के साथ बेहुरमती की जाती है। हमारे बहुत सारे जो जिसे कह सकते हैं ना फ़ौजी अफसर और जवान जो हैं वो शहीद हो चुके हैं, कुर्बानियाँ डेली बेसिस पे दे रहे हैं। तो आसिम क्या भाई ऐसी कौम जो कि आपके ऊपर हमला आवर हो, आपकी एजेंसीज़ के ऊपर, आपकी डिफेंस फोर्सेस के ऊपर, तो आप उनको जवाब नहीं देंगे क्या? दहशत गर्दों को ईंट का जवाब पत्थर से जी, देना चाहिए। उनको जो उनके हमारी ठिकानों में उनको घुस के बात तो मारने की ज़रूरत है। घुस के मारा है, हमने उनको जवाब दिया बेशक है। बेशक जी। सुन तो लें आसिम भाई, आगे सुने। वहां पर हमारे मासूम फौजी, लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज के लोग, हमारे सिपाही, हमारे मासूम बच्चे जिनका आपने जिक्र नहीं किया, मासूम बच्चे, माएँ बहनें बेटियां, सब वहां पर शहीद हो रहे हैं, वहां दहशत गर्दी का शिकार हो रहे हैं। इसलिए हम ये समझते हैं कि हमें कबायली इलाके जहां पर इस वक्त वो तीरा हो, वो औरकजई हो, वो खैबर हो, जहां भी हो, हमें वहां के कबायली लोगों को इत्माद में लेना है। आपने अगर ऑपरेशन करना है तो मुझे बताइए कि मेरे घर में आप ऑपरेशन करना चाहते हैं और मुझे पता ही ना हो कि आपने क्या ऑपरेशन करना है, किस तरह करना है, मुझे नहीं बताएंगे, और अब ऊपर से मेरे बम्बार्डमेंट होके मेरे बच्चे शहीद हो जाएंगे, तो बताएं कि ये कोलैटरल डैमेज जो होता है, वहां पर गुस्सा पैदा होता है, वहां पे लोग नफरत का इजहार करते हैं सिस्टम के साथ। इसलिए हमारा मौकफ ये है कि आप जितने स्टेक होल्डर्स हैं, खा वो हमारे लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज हैं, खा हमारे इदारे हैं, वो सब लोग तहरीक इंसाफ की वहां पे हुकूमत है, वजीर आला के साथ बैठे एक मैकेनिज्म बनाएं, तरीकाकार बनाएं, तो यकीनी तौर पे मैं समझता हूं कि हम इंशाल्लाह एक बेहतर स्ट्रेटजी के साथ ये जो दहशत गर्दी है जो केपी के अंदर बहुत ज्यादा है, वहां हम बेहतर हिकमत अमली के साथ इस दहशत गर्दी का खात्मा कर सकेंगे। बात ये आती है शौकत बसरा साहब कि हम अपने अमल से कहते हैं ना, एक्शन स्पीक्स लाउडर देन वर्ड्स। हम हमेशा इस बात पे बिलीव करते हैं, जो कुछ हमें नज़र आ रहा होता है हम उस पर यकीन करते हैं। हमने अभी तक इक़दामात जो आपकी 3 हुकूमतें रही हैं तहरीक इंसाफ की केपीके के अंदर, वो इक़दामात देखे नहीं। पुलिस को जिस तरह एम्पावर करने की बात की जा रही थी, जिस तरह सीसीडी बनाने की बात की जाती है, जो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ फोर्स की बात की जाती है, वेपनाइज करने की बात की जाती है, अभी गाड़ियाँ दी गई वो भी वापस कर दी। तो इस तरह तो अमलन हम अपने, जैसे कहते हैं ना, लेइंग डक जो होते हैं, डक्स जो होती हैं, उनके हिसाब से अपने सिक्योरिटी फोर्सेस के जो सिविल सर्विसेज के लोग हैं उनको पेश करें दहशतगर्दों के सामने। नहीं आसिम भाई, मैं आपकी बात से इत्तेफाक नहीं करता। जब हमारी हुकूमत थी और हमें ऑन बोर्ड लिया गया, हमें पॉलिसी बनाने दी गई, मैं आज आपको सिर्फ कह रहा हूं कि आप इमरान खान साहब का दौर निकाल लें, वहां कितने खुदकुश धमाके हुए, कितना वहां पर दहशत गर्दी के लोग शिकार हुए,
कितने ड्रोन हमले हुए मैं आपको बता देता हूं। मैं तो वही एक शिकवा ड्रोन कर रहा हूं ना शौकत बसरा साहब के सुन तो बिल्ले को लेना, दूध की रखवाली पे आप लोगों ने बिठा दिया। चलें ठीक है, वक्ती इसका तौर मैं पे तो जवाब देता हूं बिल्ले ने उस दूध को आसिम नहीं भाई। पिया, लेकिन जैसे ही हालात साजगार मिले उन्होंने उस दूध को पी लिया, वो आसिम भाई, इस बात दहशतगर्दी का करना जवाब शुरू देता हो हूं। गए। आसिम मैं जवाब देता हूं कि अगर हमने अपनी पॉलिसी किताबें, अपनी एक डायलॉग किताबें, अपनी हिकमत अमली किताबें जीरो वहां पे दहशतगर्दी कर दी, ड्रोन हमला नहीं होने दिया, वहां दहशतगर्दी खत्म हो गई। हुआ ये अब दहशतगर्द कहां से आ गए हैं, कहां से निकल आए हैं, मैं बताता हूं आपको। मैं नाम लेता हूं, जनरल बाजवा और जनरल फैज ने एक फार्मूला दिया, वहां पर इंडोर मीटिंग हुई जहां ये कहा गया कि जो तालिबान, जो इवन दहशतगर्द मैं कहता हूं कि जो गुड तालिबान और बैड तालिबान की पता नहीं कहां से ये हमने निकाल ली कि वो जो हथियार फेंक दें उनको हम अडॉप्ट कर लें, बाकियों को हम जाने दें। उसके बाद मुझे बताइए, ऑन रिकॉर्ड हैं राना सनाउल्लाह जो उस वक्त नहीं तो इनके सर, अगर मिनिस्टर आप थे। लोगों ने इस पे बात करने दें। स्टांस नहीं, मेरे पास वक्त कम है, थोड़ा सा मैं ऐसे नहीं, मुझे मुझे ये बात बताएं, आप मुकम्मल लोगों ने करने अगर स्टांस ऐसे लिया नहीं, था तो ऐसे ये लोग मैं आए बात कैसे का जवाब फिर? दूंगा आपको, मैं आपको बात का जवाब ही नहीं दूंगा। हाँ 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 आप मुझे ये बात मुकम्मल करने दें। जी जी। उसके बाद वहां पर यही पीडीएम की जाली हुकूमत जो मुसल्लत की गई थी, एक जाली अदम एतमाद के जरिए इन लोगों ने मीटिंग्स की। बाकायदा राना सनाउल्लाह का बयान अभी तक ट्विटर पे चले जाए, हाँ हम डायलॉग कर रहे हैं, हम उनको ला रहे, तो इनको दहशतगर्द कह लें, तालिबान कह लें, यही तो हमारा मौकफ था। इनको लेकर आए ये फार्म 47 के नमूने, बहुत ये बहुत जाली शुक्रिया, हुकूमत थैंक यू थे। वेरी मच शौकत बसरा साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। प्रोग्राम हम आगे बढ़ाएंगे, वक्फा लेंगे, उसके बाद अपने अगले गेस्ट के साथ दोबारा हाजिर होंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर खुश आमदीद कहेंगे आपको प्रोग्राम न्यूज़ वन टुनाइट में। प्रोग्राम के इस हिस्से में हमारे साथ जो मेहमान ज्वाइन करें, खालिद चिश्ती साहब, एयर कमोडोर रिटायर्ड। बात हम करेंगे पाक भारत दोबारा तनाव की, यानी कि इंडिया में ये कहा जाता है कि क्या बॉर्डर पे तनाव है, देखो कहीं चुनाव तो नहीं। यानी कि जब बिहार इलेक्शन करीब आ रहा है तो एक फुल फ्लैज एक्सरसाइज पाकिस्तान के बॉर्डर पे फ़ौजें लगा दी गई, और कुछ विक्रांत के नेवी के एसेट की बात की जा रही है कि उसको भी मूव कराया जाएगा, और सरकरीक का जिक्र और कराची पे हमलों की बातें हो रही हैं। एयर कमोडोर साहब, कैसे देखते हैं आप, ये गिदड़ भपकियां हैं या भारत का कोई ना कोई इरादा ऐसा आपको लग रहा है कि वो करेगा कुछ? बहुत शुक्रिया आसिम साहब मुझे बुलाने का। देखिए, ये जो आम तौर पर मौसम जो अगर आप देखें सिर्फ स्टैंड लोन, तो ये एक अच्छा मौसम गिना जाता है एक्सरसाइज करने का, कि सर्दियों से पहले जब धुंध नहीं होती इस इलाके में और बारिशें और सैलाब का या मानसून का मौसम ख़त्म हो चुका होता है, तो ये उस पॉइंट ऑफ व्यू से सूटेबल होता है। हम भी आमतौर पर इसी मौसम में करते हैं, लेकिन ये कुछ इस साल क्योंकि एस्केलेशन और टेंशन इस हद तक गई हुई है दोनों मुल्कों के दरमियान के हर मूव को हम सस्पिशियस से देखते हैं। जो आप बात कर रहे थे कि बॉर्डर पर लाए गए हैं यूनिट्स, डिफरेंट एक्सरसाइज और मोबिलाइजेशन है, और ख़ास तौर पर जब आप विक्रांत की बात कर रहे हैं, तो मैं अपने एयरफोर्स के ज़माने से आज तक, और जब पढ़ाई के या पढ़ाने के जब मुख्तलिफ जगहों पर जब सारा मौका याद करता हूँ, तो विक्रांत सिर्फ एक पीस टाइम एक्सरसाइज के लिए मुझे लगता है इनका एयरक्राफ्ट करियर है। सही। वो इसलिए पीस टाइम मैं कहता हूँ कि जंगों में या जब भी कशीदा हुए हालात, आज तक विक्रांत को नहीं निकाला जा सका, और बाहर ना निकालने की वजह यही है कि हमारा रिजॉल्व, हमारी डिटर्मिनेशन इसके ख़िलाफ़ जो है। पीस टाइम इसको ज़रूर एम्प्लॉय किया जाता है, चंद मिग 29 जहाज़ इस पर हैं जो सी वर्जन है। एम्प्लॉयमेंट पीस टाइम में कर ली जाती है, लेकिन मुझे ये नहीं समझ आती कि उस पीस टाइम का जब एस्केलेशन या हॉस्टिलिटीज़ के ज़माने में क्यों एप्लीकेबल नहीं होता। और एक वजह जो मुझे पता है वो मैं आपसे शेयर कर लेता हूँ। एक, पाकिस्तान नेवी ने इस दफ़ा बहुत एक डिटरमेंट एफर्ट प्लान की हुई थी, लेकिन ख़ास तौर पर पाक फ़िज़ाइया की तरफ से आपको कह सकता हूँ कि बहुत कंसर्टेड एक फ्लीट हमारा डेडिकेटेड था कि अगर विक्रांत को लाया गया ऐसी रेंज में जब वो हमारे लिए कोई ख़तरा पोज करेगा, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा प्लान था कि हम इसको टारगेट करेंगे। और टारगेट सिर्फ ये करना नहीं होता है, ये बहुत बड़ा माइट होता है, ये बड़ा प्राइड होता है नेवी का, नहीं, ये मुल्कों का होता है। जब एयरक्राफ्ट कैरियर को आप डबो देते हैं या हिट करते हैं, तो सिर्फ फोर्सेस के पॉइंट से नेवी का नहीं नुकसान होता, वो एक नेशनल लेवल का एक सिंबल ऑफ एलिमेंट, जिसको कहते हैं ना, एक बहुत बड़ा एक मान होता है कि जी उसको अगर आप हिट कर दें। आपने नोट किया हुआ 2 अटेम्प्ट्स हुई थी इसी दफ़ा, जब मई के ज़माने में उन्होंने कहा था जी विक्रांत निकल और वो लेके भाग गए थे वापस फिर, और वो वापस इसीलिए चले गए थे कि उनको दोनों तरफ से, पाकिस्तान नेवी भी और पाक फ़िज़ाइया की इंटेंशंस या कैपेबिलिटी दोनों का अंदाज़ा हो गया था, क्योंकि ये बहुत बड़ा रिस्क होता है इसकी एम्प्लॉयमेंट के। मुझे नहीं लगता कि क्लोज बॉर्डर में इसकी क्या उनकी एम्प्लॉयमेंट टैक्टिक्स होंगे,
لیکن یہ اتنا ہی خطرناک ہے اس کو نکالنا جتنا ڈپلوائے کرنا اگر خطرناک ایک لائبلٹی بن چکا ہے آپ سمجھتے ہیں یہ بھارت کے لیے؟ یہ آج تک میں اس کو سمجھ نہیں پایا کہ اتنے کلوز بارڈر میں یہ دیکھیے ایئر کرافٹ کیریئر دنیا میں استعمال ہوتے ہیں جب آپ نے ایک پروجیکشن آف فورس کرنا ہوتا ہے اپنے بارڈر سے کئی 100 میل دور یا کئی ہزاروں کلومیٹر دور. میں آپ کو مثال دے دیتا ہوں, جیسے سوویت یونین کے زمانے میں تھا یا رشیا اب کرتا ہے, امریکہ آپ نے نوٹ کیا اکثر کہتے ہیں جی ایئر کرافٹ کیریئر ڈپلوائے ہوا ہے. ایران کے خلاف جو اسرائیل کی جنگ ہوئی تھی تو امریکہ سے چلے ایئر کرافٹ کیریئر اور آ کے ایران کی انٹرنیشنل کوسٹ کے اندر انٹرنیشنل پانیوں میں آ کر انہوں نے اسٹیشن کر لیا تھا اپنے ایئر کرافٹ کیریئر کو. تو یہ ایئر کرافٹ کیریئر ہوتا ہے پروجیکشن آف فورس کے لیے, یعنی ایسے فاصلوں تک اب اپنی آپ ریچ دکھاتے ہیں کہ ہم یہاں تک پہنچ سکتے ہیں. لیکن یہ بہت کم ہے, کوئی ملک مجھے مثال یاد نہیں آتی کہ 2 ملک جن کے آپس میں بارڈر ملتے ہوں اور کئی ہزاروں کلومیٹر کی آپس میں سرحدیں ہوں وہ ایک فورس پروجیکشن کی ایسی امپلائمنٹ کرے, بیکاز جیسے میں نے کہا کہ اس کو پروٹیکٹ کرنا بھی اتنا ہی چیلنجنگ ہوتا ہے. یہ آپ سمندر پہ صرف نکالنا نہیں ہوتا, اس کو آپ نے اس کی اتنی ہی زیادہ پروٹیکشن کرنی ہوتی ہے, اور جتنے اس پر MiG 29 جہاز ہیں جو اس کی پروٹیکشن کرنے کے لیے ڈپلوائے ہوں گے ان سے کہیں زیادہ اسٹرانگ, زیادہ لیتھل, زیادہ ایکوریٹ ویپنز اس وقت پاک فضائی کے پاس ہیں جن کا وہ مقابلہ نہیں کر سکیں گے, اور آپ نے نوٹ کیا اسی لیے وہ نکالتے نہیں ہیں. اچھا خالد صاحب یہ بتائیے گا کہ ہماری ایئر فورس الحمدللہ, آپ نے جس طرح کہا کہ ہمارا پرائم ٹارگٹ رافیل, جو ہم فضائیہ کی جنگ کی بات کریں جو ایئر چیف کی طرف سے کمانڈ دی گئی تھی, اور نیوی کی طرف سے ہمیں وکرانت کہا گیا تھا کہ یہ پرائم ہمارا جو ٹارگٹ ہو گئی وہ یہی ہوں گے. ہم نے ایک چیز جسے کہہ سکتے ہیں ڈٹرمن کر لی تھی, لیکن بات یہ تھی رافیل تو ہمارے رینج میں, ہمارے پنجے میں آ گئے, یہ اس کو لے کے بھاگ گئے. اب کراچی کی طرف بڑھنے کی جو ان کی خواہش ہے یا دھمکیاں ہیں, سر کریک کی بات کر رہے ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ یہ کوئی جرت کر سکتے ہیں سر کریک کے حوالے سے؟ کیونکہ ادھر سے دیکھیں تو گجرات تک سر کریک جاتا ہے اور ان کے لیے خود ایک بہت بڑا تھریٹ ہے یہ. جی بالکل, ہمارا دیکھیں اس سے جو بھی اسکلیشن ہوئی ہے اس میں 3 طرح کی ٹارگٹنگ تھی, میجر ٹارگٹس. ایک آپ نے رافیل بتایا ہوا میں, زمین پر تھا S-400 اور سمندر میں تھا وکرانت. جی, اور یہ 3 ڈائمنشنز کے ٹارگٹنگ تھی اس دفعہ اگر یہ نکالا جاتا. 2 زمین پر نظر آئے ان کو ٹارگٹ کر دیا گیا, وکرانت نکالا ہی نہیں گیا اس لیے بچا رہا. جو سر کریک کا بات کر رہے ہیں یہ بہت پرانا ایک ظاہر ایک ایسا علاقہ ہے جس میں جا کر دریا سمندر میں ملتا ہے, اور یہ مارشی یا دلدل ہوتی ہے اس ایریا میں, بہت مینیجبل نہیں ہوتا. یہاں پہ یونٹس اس طرح ڈپلوائے نہیں ہوتے, شپس یا جو سب مرینز یا اس طرح کی ہوتی ہیں, اس امپلائمنٹ اس کی بڑی کمپلیکیٹڈ ہوتی ہے اس ایریا میں. ایک بات تو یہ صرف سمبولک قسم کا انہوں نے نعرہ مارا کہ ہم سر کریک کریں گے, اور سر کریک کا اتنا بڑا تقریباً جیسے میں نے کہا کہ 90 کلومیٹر پھیلا ہوا علاقہ ہے, اس کو کنٹیسٹ کرنا یا اس کو آ کے یہ شو کرنا, شو آف فورس, یہ صرف جیسے میں نے کہا کہ ایک سیاسی یا ایک پولیٹیکل بات ہو سکتی ہے. کیونکہ آپ نے خود ہی کہا کہ بہار میں الیکشن ہونے والے ہیں, بہار بہت بڑا صوبہ ہے, ہمیں یہ بھی یاد رکھنا چاہیے تقریباً 13 کروڑ کی پاپولیشن ہے, پاکستان کے پنجاب کے صوبے سے بڑا صوبہ ہے, 7 کروڑ ووٹر ہیں. تو ظاہر ہے ان کو انفلوئنس کرنے کے لیے ان کو کچھ نہ کچھ ایک پولیٹیکل ایجنڈا چاہیے ہوتا ہے, اور ایک ایسا سلوگن چاہیے ہوتا ہے. اور یہ بھی وہ بار بار کہہ چکے ہیں کہ آپریشن سندور ابھی باقی ہے, تاکہ لوگوں میں ایک امید دلائی جا سکے, اب لوگوں کو ایک حوصلہ افزائی کی جا سکے, اور یہ بھی کہا جا سکے کہ ابھی ہم نے کنٹیسٹ کرنا ہے. اور پھر لوگوں کو انہوں نے پہلے مارکے میں تو یہ تسلی کہہ کے چپ کرا دیا تھا کہ ہمارا مقابلہ پاکستان سے نہیں تھا, بنیادی طور پر چین سے تھا, ہمیں تو چین سے یہ سارا نقصان چین اور ترکی اور پاکستان 3 کا نام لیتے تھے وہ. جی, تو وہ ہم نے تو یہ نہیں کہا کہ ان کے مراج 2000 اور رافیل فرانس کے تھے, ان کے S-400 رشیا کے تھے, ان کے چنوک ہیلی کاپٹر اور C-130 امریکہ کے تھے, ان کے ڈرونز اور جو ان کا ایئربورن ارلی وارننگ الیکٹرانک ہے وہ اسرائیل کا تھا. تو ہم نے تو نہیں کہا ہم نے 4 ملکوں کو ہرایا, ہم نے تو کہا جو سامنے آئے گا ہمارے پر ایڈونچر کرنے کی یا مس ایڈونچر کی کوشش کرے گا, وہ جس ملک سے اسلحہ لے لے, اس کے لیے معنی نہیں رکھتا کہ وہ کس ملک سے اس نے کیا لیا ہے, اس وقت ہمارا وہی دشمن ہوتا ہے اور وہی ہمارے لیے تھریٹ ہوتا ہے. آن پیپر خالد صاحب 25 سے 10 نومبر تک کی بات کی گئی ہے کہ شاید متوقع ہے کوئی حملہ. ہم الرٹ پہ ہیں, ہائی الرٹ پہ ہیں, نوٹم جاری ہوئے ہیں دونوں سائڈ پہ, کیونکہ وہاں پہ تو ایکسرسائز ہو رہی ہے, لیکن پاکستان نے بھی نوٹمز جاری کر دیے ہیں ایئر سپیس کے حوالے سے اپنی. تو آپ کو لگتا ہے کہ افغانستان کا تناظر بھی ہے, آج ترکیہ میں مذاکرات کا جو راؤنڈ تھا وہ اختتام پذیر ہوا لیکن کوئی خاطر خواہ رزلٹ نہیں آیا, خواجہ آصف نے کہا کھلی جنگ ہو سکتی ہے. تو بھارت تو یہ چال چل رہا ہے افغانستان کو ملا کہ افغانستان ایک پروکسی کے طور پر بھارت کی کھیل رہا ہے اس وقت کہ 2 فرنٹ 4 ہو سکتی ہے یہ.
دیکھیے ایز اے اسٹوڈنٹ آف اسٹریٹجی میں تو یہ نہیں چاہوں گا کہ ٹو فرنٹ ہو، اور میں یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ ہماری جو آرمڈ فورسز ہوتی ہیں تینوں، آرمی، نیوی اور ایئر فورس، ہم ٹو فرنٹ کے لیے نہ ڈیزائن کیے جاتے ہیں، نہ ہمارا کوئی اور آبجیکٹو ٹو فرنٹ ہوتا ہے. لیکن ظاہر ہے جب مجبور کیا جائے گا تو ایسا ہے، لیکن ہماری چوائس ہی نہیں ہے. اور میں کئی دنوں سے یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ جو افغانستان کا کھولا ہے یہ انڈیا کو بہت سوٹ کرتا ہے، اور یہ ہماری جو اسکلیشن ویسٹرن بارڈر پر ہو رہی ہے وہ صرف انڈیا کو سوٹ کرتی ہے، نہ ہمیں سوٹ کرتی ہے، نہ افغانستان کو سوٹ کرتی ہے. صحیح. لیکن کیونکہ ٹیمپٹیشن اتنی زیادہ ہندوستان دینے کی پوزیشن میں ہے ہمارے مقابلے میں، یعنی فائنینشیل ایڈ کو جیسے میں نے کہا، ہم کئی سال، 150-200 سال جو ماڈرن ہسٹری ہے اسی میں دیکھ لیں کہ افغانستان سے لوگ صرف لوٹنے ہندوستان آتے تھے، مغلوں کی حکومت ہو یا اس سے پہلے سکھوں کی حکومت ہو، تو وہ صرف کیش سٹاروڈ کنٹری ہے، ان کے پیسے ہوتے نہیں، وہ آتے ہیں لوٹتے ہیں جواہرات اور سونا اور لے کے واپس چلے جاتے تھے، جب وہ ختم ہو جاتے تھے پھر انویڈ کر لیتے تھے. تو وہ کمزوری ہندوستان کو یہ پتا ہے کہ افغانستان کے پاس نہ کوئی ایگریکلچر کا سپورٹ ہے، نہ ٹیکنالوجی کا ہے، نہ کوئی انڈسٹری ہے. ان کا یہی ہے کہ جتنی ڈی اسٹیبلائزیشن افغانستان میں ہوگی وہ ان کو سوٹ کرتی ہے، اس سے ان کو بہتر پیکج مل جاتا ہے، کبھی ویسٹ کی طرف سے، کبھی رشیا کی طرف سے، کبھی امریکہ کی طرف سے. تھوڑے پیسے خرچ کر کے پاکستان کو بھی انگیج کر لیتے ہیں اور افغانستان کو بھی اپنے مقاصد کے لیے استعمال کر لیتے ہیں. خالد صاحب، پاکستان نے جو پریسائزڈ آپریشن کیا ہے، جو کہ ٹھکانوں کو ہٹ کیا گیا ہے افغانستان کے اندر، آپ کو لگتا ہے کہ بھارت کسی موڑ پہ آ کے کوئی ایسے ویپنز افغانستان کو دے سکتا ہے جو پاکستان، میزائلوں کی میں بات کروں، کوئی پاکستان کے خلاف استعمال ہو؟ جی، یہ میرے نالج میں ہے کہ افغان جو حکومت ہے اس وقت طالبان کی، انہوں نے مختلف ملکوں کو اپروچ کیا ہے کہ سرفیس ٹو ایئر کے لیے کوئی ان کو ایسی ویپنائزیشن کی جائے جو ظاہر ہے ڈرونز کو یا جہازوں کو مار گرانے کی یا کنٹیسٹ کرنے کی پوزیشن میں یا اسٹرینتھ رکھتی ہو. لیکن یہ فوری طور پر امیجیٹ جیسے میں کہہ رہا ہوں تو یہ اتنا آسان نہیں ہوتا، بیکاز اس کی انٹیگریشن ہوتی ہے، اس کی صرف پرچیز نہیں ہوتی، انٹیگریشن کے بعد ٹریننگ کرنی ہوتی ہے، پھر آپ نے ظاہر امپلائمنٹ اسٹریٹجی، پھر آپ نے پیس ٹائم میں ریہرسل کرنی ہوتی ہے. یہ وہ ٹپکل نہیں ہوتا کہ آپ پلگ اینڈ پلے والا کوئی سافٹ ویئر نہیں ہوتا کہ آپ نے لائے اور اگلے دن سے آپ نے کہا کہ ہو گیا. لیکن الحمدللہ جیسے میں نے پہلے کہا، دوبارہ میں کہنا چاہوں گا کہ دیکھیے ہمارے یہ چوائس نہیں ہے، ہمارے پاس تو یہ ایک قسم کا لازم ہو گیا تھا کہ ہم ایک ایسی میسج بھیجیں اور ایسی قیمت ان کو اندازہ لگوائیں کہ یہ آپ کو دینی پڑے گی، کیونکہ ہم روزانہ کی بنیاد پر آپ نے نوٹ کیا کہ ہم جنازے اٹھا رہے تھے شہداء کے، فیملیز کا قرض ہوتا ہے ہمارے اوپر جن کے پیارے چلے جاتے ہیں اس دنیا سے، ماں باپ کا، بہن بھائیوں کا، بیویوں کا. تو وہ ہمارے پہ obligation تھی، اور شاید افغانستان کی حکومت نے اور خاص طور پہ طالبان نے اس کو آسان لیا تھا کہ ہم شاید نیو نارمل سمجھ کر اس کو ایکسیپٹ کر چکے ہیں. ہر روزانہ چند درجن ایک مہینے میں جنازے اٹھتے ہیں تو وہ سمجھتے تھے کہ ہم عادی ہو چکے ہیں اس کے. تو ایسا نہیں تھا، وہ مجبوراً کیا گیا. لیکن پھر بھی میں کہوں گا کہ یہ ہندوستان کو خوش ہونا چاہیے اس کے اوپر اگر ایسی ایسکلیشن ہوتی ہے، ہمیں جتنا جلدی ہو سکے، کیونکہ ہم نے ایک پوزیشن آف اسٹرینتھ سے اپنا ان کو کنوے کر دیا ہے، تو اس کو نیگوشیٹ کر کے ویسٹرن بارڈر کو کم از کم ایز سون ایز پاسبل، جس کو کہتے ہیں کہ اس کو کمفرٹیبل کر لینا چاہیے، تاکہ ہماری فورسز ادھر ہی فوکس کر سکیں جدھر کے لیے ہمیں ڈیزائن کیا گیا ہے. غالب صاحب، کتنا ضروری ہے اس وقت جو مظاہرہ ہم نے 6-7 مئی اور 10 مئی کو کیا، ہمارا الیکٹرانک وارفیئر کا جو سسٹم ہم نے ڈیولپ کیا ہے خود سے، ہمارے ہیروز ہیں جن کو کریڈٹ جاتا ہے، آپ کو لگتا ہے کہ اس میں ہمیں ابھی اور کام کرنے کی ضرورت ہے، یا پھر یہی لیتھل ویپن کے طور پر اگر خدا نہ خواستہ بھارت دوبارہ حملہ کرتا ہے، یا افغانستان کی بات کریں، تو اس میں یہ بہت کام آئے گا اور اس کے اندر کہیں نہ کہیں ہمیں اور ایڈوانٹیج حاصل ہوگا ایئر سپیورٹی کے لیے؟ دیکھیے عاصم صاحب، میں ابھی کوئی تقریباً 2-2.5 ہفتے پہلے دوبارہ گیا تھا ایئر ہیڈ کوارٹر میں، انہی لوگوں سے مل کر آیا تھا، آپریشنز روم، اور میں یہی سائبر کمانڈ کا بھی میں نے وزٹ کیا. تو میں آپ کی تسلی اور اطمینان اور الحمدللہ پرائیڈ کے لیے بتاتا چلوں کہ جب میں ان وارئر سے ملا جو ظاہر ہے سافٹ ویئر کے تھرو دشمن کو آبویسلی انہوں نے اتنا نقصان پہنچایا تھا کہ قابل تحسین تھا. ویری ینگ بوائز، ویری ینگ بوائز. تو میں تو وار کے دنوں میں کہا تھا، مجھے لگتا تھا کہ یہ بچے یونیورسٹی آج نہیں گئے، یہاں بیٹھے ہوئے اتنے نوجوان ہیں اور سب پاکستانی ہیں. اور اس وقت بھی میں نے ان سے پوچھا تھا، آپ کے ویورز کو میں یاد کراتا چلوں، جنگ سے پہلے جب میں گیا تھا تو اس وقت بھی انہوں نے کہا، میں نے پوچھا تھا کہ اتنا الیکٹرانک آپ چلا رہے ہیں، اتنی ظاہر ٹیکنالوجی ہے، تو کل کو آپ کے جو وینڈرز ہیں وہ سافٹ ویئر جیم کر دیں گے، سافٹ ویئر اپ گریڈ کر دیں گے، آپ کو اسپیئر پارٹس نہیں دیں گے تو کیا بنے گا؟ تو مجھے بڑی خوشی ہوئی جب انہوں نے کہا کہ سر یہ جو اس اتنے بڑے چھت کے نیچے جو کچھ دیکھ رہے ہیں میڈ ان پاکستان ہے. پہلی بات ماشاءاللہ. اور دوسرا الحمدللہ بات یہ ہے جو میں ذکر کر رہا تھا کہ 2-2.5 ہفتے پہلے جب میں گیا تھا تو میں نے ان سے پچھلی وار کا پوچھا کہ یہ کیا ڈپلائمنٹ، یہ اس طرح امپلائمنٹ ہوئی، یہ کیا اس طرح جیم کر دیا، رافیل کو بلائنڈ کر دیا، کمیونیکیشن جیم کر دی، سیٹلائٹ سے لنک توڑ دیے.
तो जब मैं पिछली बातें कर रहा था तो जो सीनियर मोस्ट उनके ऑफिसर्स थे उन्होंने मुझे मजाक में कहा कि सर आप और मीडिया तो अभी पिछली जंग की बातें कर रहे हैं, हम तो अगली तैयारी कर रहे हैं। जिसका मतलब ये है कि पुराना जो था वो कुछ और सरप्राइजेस भी हैं, इसका मतलब है। अल्हम्दुलिल्लाह जी, क्योंकि नई स्ट्रैटेजीज, नई फ्रीक्वेंसीज, नए तरीके इजाद कर रहे हैं जिससे हमने फर्दर डिसेप्शन करनी है, फर्दर सरप्राइज देना है, और अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह वक्त आने पर करेंगे। अभी तो उन्होंने बहुत थोड़ा अपनी कैपेबिलिटी दिखाई थी इस दफा। ठीक है, तो हाउ केपेबल वी आर ये तो आपने हमें बता दिया, लेकिन बात यह है कि दुश्मन को भी हम कमज़ोर ना समझें। उसने भी वेपन्स जमा करने शुरू किए हैं, टेक्नोलॉजी ख़रीदने के लिए भाग दौड़ कर रहा है। आपको लगता है कि ये जो मिसाइल वॉर होती है या होगी, उसको भी हम इनक्रप्ट करके उसके बाद करप्ट करने के बाद, जिस तरह हमने पिछले उसमें कुछ 60% मिसाइलों को हमने इनक्रिप्ट करके कहीं आगे पीछे डिसलोकेट कर दिया था, तो 100% परफेक्शन के लिए हमें टाइम चाहिए या हम तैयार हो गए? नहीं देखिए आसिम, ये ऑनगोइंग रेस होती है ऑफ टेक्नोलॉजी। ये कभी कोई मुल्क दुनिया का, अमेरिका और रूस भी आपस में क्लेम नहीं कर सकते कि अब हमारा फुल प्रूफ हो गया और 100% वेपन्स को हम इनबाउंड को रोक लेंगे और हमारे जो भेजे जाएंगे उनको कोई नहीं रोक सकेगा। ऐसा नहीं होता, क्योंकि जैसे मैंने कहा रेस होती है। जब आप यहाँ पहुंचते हैं तो दूसरा मुल्क कहीं ऊपर की तैयारी कर लेता है, और जब आप वहां पहुंचते हैं तो एक और एडवांस टेक्नोलॉजी आती है, ऑब्सलीट हो जाती है। आप मोबाइल्स में देख लें, आप लैपटॉप्स, हर जगह टेक्नोलॉजी चेंज होती रहती है जी। उसी तरह है, ये उसी तरह है। तो किसी टाइम पर ये श्योर नहीं होता, ये कंटिन्यूड जिसको कहते हैं ना एफर्ट होती है। दिन रात आपको सोचना पड़ता है, टैक्टिक्स में इनोवेशन लानी पड़ती है, इंटीग्रेशन करनी पड़ती है, और सबसे ज्यादा उनको आपने रिहर्स करना होता है पीस टाइम के अंदर। यानी आपने इतना मास्टर करना होता है कि आपको लगे कि वॉर और पीस में कोई फर्क नहीं है। मैं आपके व्यूअर्स को आसानी के लिए बताता चलूं कि यहाँ पिछले साल भी इंडस शील्ड एक्सरसाइज हुई थी, जिसमें तकरीबन 26 मुल्कों ने हिस्सा लिया था। पाक फिजाई के एयर बेसिस पर हो रही थी, मैं उसमें शामिल था देखने के हद तक। मैं ब्रीफिंग्स अटेंड की तो मैं वहां देखता था कि 60-70 जहाज एक तरफ से आ रहे हैं, 40 एक तरफ से आ रहे हैं। तो जब ये जंग हुई तो मुझे ऐसा लगा कि ये तो वो उस वक्त प्रैक्टिस साल पहले कर रहे थे हमारे पाक फिजाई के पायलट्स। तो नियर वॉर लाइक सिनेरियो में आपको प्रैक्टिस करनी होती है, ताकि जब वॉर हो या एस्केलेशन हो तो आपको कोई सरप्राइज ना लगे। जितना आप रियल वॉर लाइक सिनेरियो में लड़ेंगे उतना ही सरप्राइजेस आपको जंग में कम मिलेंगे। तो एमरॉन के जो दोबारा हमें मिलना शुरू हो जाएंगे अमेरिका से, जो F-16 के लिए हमारे पास एक बड़ा लीथल वेपन है, आपको लगता है कि एमरॉन आने के बाद हमारी पावर्स जो हैं वो डेफिनेटली, जहाँ पे J-10C है, उसके अलावा JF-17 थंडर है, ब्लॉक 3, तो F-16 भी उनकी कैपेबिलिटीज़ के साथ PL-15 वाली सलाहियत पे आ जाएगा? जी, मैं क्विकली आपके व्यूअर्स को रिफ्रेश करता चलूं कि हमने क्या बात कर रहे हैं। वो ये है कि J-10C और JF-17 थंडर के ऊपर PL-15 मॉडिफाई किया गया है ब्लॉक 3 के ऊपर। तो इसका मतलब ये है तकरीबन 150 से 200 किलोमीटर तक की फायरिंग की रेंज की काबिलियत रखता है, BVR, बियॉन्ड विजुअल रेंज। जी। और जब ये ब्लॉक 3 और J-10C नहीं इंडक्ट हुए थे तो हिंदुस्तान का जो राफेल जहाज था उसकी तकरीबन 150 किलोमीटर रेंज थी बियॉन्ड विजुअल रेंज फायर करने की, जबकि हमारे पास जो F-16 इससे पहले थे उनकी रेंज जो है वो 80-90 किलोमीटर ज्यादा नहीं होती डिफरेंट रेंजेस में, जिसका मतलब समथिंग बिटवीन 70 to 80 किलोमीटर्स थी वो। एग्जैक्टली। तो फर्स्ट शूट कैपेबिलिटी जो थी वो हिंदुस्तान के पास चली गई थी उतने अरसे के लिए जब तक राफेल उनके पास थे और हमारे पास J-10 और ब्लॉक 3 थंडर नहीं आए थे। तो हमने ये पाक फिजाइया ने बड़ा टाइमली रियलाइज किया, प्रेजेंट जो एयरफोर्स चीफ है उन्होंने विजुलाइज किया, एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर सिद्धू ने, कि ये तो एक एडवांटेज बहुत बड़ा फर्स्ट लुक, फर्स्ट लॉक एंड फर्स्ट शूट कैपेबिलिटी हिंदुस्तान के पास चली गई है, जिसका मतलब है कि खुदा ना खास्ता हम अगर इसको काउंटर ना करें तो हिंदुस्तानी राफेल जो तकरीबन 150 किलोमीटर से फायर कर सकता है, जबकि हमारे 70-80-90 किलोमीटर डिपेंडिंग आइडियल रेंजेस के हिसाब से वेरी करेगा, तो हम तो बहुत सीरियस डिसएडवांटेज में थे। तो कमिंग बैक टू योर क्वेश्चन, ये हम F-16 बहुत ज़बरदस्त जहाज़ है, लेजेंडरी जहाज़ है, ऑलमोस्ट 43 साल से पाक फिजाइया का हिस्सा है। इससे बड़े ज़बरदस्त मिशन उड़े हैं, मुल्क की फ़िज़ाई हदूद की निगहबानी की है। लेकिन ज़ाहिर है टेक्नोलॉजी साथ साथ अपग्रेड ना की जाए तो फिर ज़ाहिर है वो रेलेवेंट इतनी नहीं रहती। तो अगर ये जब भी ये इंडक्ट होते हैं ये बहुत बड़ा लीथल पंच होगा, और ये बहुत बड़ा फ्लीट है हमारे पास, तकरीबन 75 के करीब F-16 है हमारे पास। तो ये बहुत पोटेंसी में और पाक फ़िज़ाई की काबिलियत में अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बड़ा इजाफा होगा, जो मेरा ख्याल है हमारी इस वक्त ज़रूरत है कि वो अपडेट हो जाए इंशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। एयर कमोडोर रिटायर्ड खालिद चिश्ती साहब हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है, लेकिन बात वहीं पर आती है कि मुल्क कौम के लिए जब हम बात करते हैं सलामती के हवाले से, सरफरोशी के हवाले से, तो हमारी पाक अफवाज, हमारी फ़ज़ाइया और हर मर्द व ज़न जो है पाकिस्तान का अपनी जानों का नजराना पेश करने से दरेग नहीं करता। और इसी अज़म और इसी जज्बे के साथ हम देखें तो पाकिस्तान पे बड़ी से बड़ी मुश्किल जो आई, हम उससे न बर्दाश्त हुए। मैं चाहूँगा इजाज़त, अल्लाह ने के बाद।